बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, एक तस्वीर एक कहानी के एक नए एपिसोड में जो है हम आज जो बात करने वाले हैं, जिस तरह कि आप जानते हैं कि हम पिछले कुछ एपिसोड्स में रियाज़ुल जन्नह के अंदर जो चीज़ें मौजूद हैं उनका एक इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं। आज हमने जिन चीज़ों के इंट्रोडक्शन करवाना है आपके सामने, वो रियाज़ुल जन्नह के अंदर जो महराब मौजूद हैं उनका एक तारुफ़ करवाना है। तो हम बताते जाएं कि रियाज़ुल जन्नह के अंदर जो आज भी महराब मौजूद हैं, जो सामने नज़र आते हैं, वो एक ये वाला महराब है रियाज़ुल जन्नह के अंदर, और ये वो महराब है जो बाब इस्लाम से लोग जब यहाँ जाते हैं इस्लाम पेश करने के लिए, तो उनके राइट साइड पे एक जो है महराब बनी हुई है, तो इसको महराब उस्मानी कहा जाता है। सबसे पहले मतलब मैं बता दूं कि ये वाला महराब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये वाला महराब उस्मानी है, ये वाला जो है जो महराब है ये इसको महराब हनफी कहते हैं। और यहाँ पे एक महराब अब तो मौजूद नहीं होता, अब नज़र नहीं आता, लेकिन यहाँ पे भी एक महराब हुआ करता था जिसको महराब तहज्जुद कहा जाता है। और उसके अलावा एक और महराब होता था, महराब फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, तो वो भी यहीं कहीं गालिबन ये था या गालिबन जो है ना यहीं कहीं वो मौजूद था। तो सबसे पहले हम आते हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिंबर था, उस पे हम आते हैं, उसका आपके सामने इंट्रोडक्शन करवाते हैं। इसको दूसरी तस्वीर से भी आप देख लें, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि जो है यहाँ इस तरफ बाब सलाम है, इस तरफ बाब जो है वो बकी है, ये इस साइड पे बाबे जो है वो जिब्रील है। यहाँ से अगर आप एंटर हों तो यहाँ पे सामने आपको ये महराब जो महराब नबवी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नज़र आता है। तो जो महराब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे खड़े होके नमाज़ करवाया करते थे। उससे पहले जब ये मस्जिद बनी है, तो महराब नबवी से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जगह जो उस्तवान आयशा है, जिसको उस्तवान आयशा कहा जाता है, जिसका तज़किरा हम जो है वो पहले कर चुके हैं, तो उस्तवान आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ दिन नमाज़ करवाई है। यहाँ पे खड़े होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को नमाज़ करवाई है। और उस्तवान आयशा से भी पहले मैं ये बात बताता चलूँ कि ये महराब से भी पहले, उस्तवान आयशा से भी पहले, जब अल्लाह ताला ने मस्जिद अक्सा की तरफ जो है वो मुसलमान नमाज़ पढ़ा करते थे उस तरफ को रुख करके, तो उस टाइम पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को कहा जाता है कि बाब जिब्रील के सामने जो है ना वो करवाया करते थे नमाज। तो और कहा जाता है कि इस मिंबर की सीध पे जो है ना, इस महराब की सीध पे जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुआ करते थे। गालिबन यहाँ पे करके वो जगह होगी जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टार्ट में जब क़िबला उस तरफ हुआ करता था मस्जिद अक्सा की तरफ, तो यहाँ पे खड़े होकर नमाज़ करवाया करते थे। उसके बाद जब क़िबला ये वाला हो गया, खाना काबा को क़िबला करार दे दिया गया, तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्तवान आयशा के पास पहले आपने कुछ दिन नमाज़ें करवाईं। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो यहाँ पे शिफ्ट हो गए थे, जो कि जिसको महराब नबवी कहा जाता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे खड़े होकर फिर जो है वो नमाज़ करवाया करते थे। उस्तवान मुखल्लका जिसका हम तज़किरा कर चुके हैं, वो बिल्कुल यहाँ पे साथ था। ये इसको टेक लगा के जिस तने की हम बात कर चुके हैं, वो तना यहाँ पे मौजूद हुआ करता था, और इस तने को टेक लगा के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाया करते थे। उसके बाद जब मिंबर बनाया गया, तो मिंबर यहाँ पे मौजूद है, और यहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होके खुतबा इरशाद फरमाया करते थे, नमाज यहाँ पे करवाई जाती थी। तो ये वाला जो है ना जो आपको नज़र आ रहा है, ये मिंबर नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे नमाज़ करवाई है, तो उस वक्त यहाँ पे ये वाली जो महराब है, इस तरह महराब नहीं थी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले गए, खुलफाए राशिदीन भी इस दुनिया से चले गए, तो उसके बाद हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह का जब दौर आया, तो उन्होंने ये वाली महराब बनाई थी सन 91 हिजरी में। तो उन्होंने जब ये करवाई, तो यहाँ पे फिर जो है ना महराब बनने के बाद यहाँ पे इमाम खड़े होता था और यहाँ पे खड़े होकर वो नमाज़ करवाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये वाली महराब मौजूद नहीं हुआ करती थी। तो यहाँ पे महराब उनके बनाने के बाद एक सुल्तान आए थे, जिनका हम तज़किरा पहले भी कर चुके हैं, सुल्तान अशरफ कैतबे। तो उसने जो है ना यहाँ पे इसकी पुश्त पे एक इबारत लिखवाई थी, और कहा जाता है कि उसने ज़्यादा खूबसूरत महराब बना दी। वो जो इबारत यहाँ पे कंदा थी, उसका तर्जुमा ये है कि शुरू अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है, अल्लाह ताला हमारे आका व सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें नाज़िल फरमाए। मस्जिद नबवी शरीफ की इस महराब की तामीर का हुक्म रहमत इलाही के मोहताज बंदे और अपनी कोताहियों के मोतरफ़ हमारे सरदार सुल्तान मलिक अल अशरफ अबू नसर कैतबे ने
حرمت والے مہینے ذوالحجہ 888 ہجری میں دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی بادشاہت تا دیر قائم رکھے۔ تو جو عبارت یہاں پہ لکھی ہوئی ہے یا لکھی ہوئی تھی اس کا ترجمہ یہ ہے۔ اس کے بعد جب ملک فہد جو شاہ سعود جو ہے نا ان کے بیٹے ہیں، جب آل سعود کی حکومت یہاں پہ آئی اور ملک فہد نے جو ہے نا اس محراب کی دوبارہ سے بڑی خوبصورت مرمت کروائی، اور اس کے پیچھے جو عبارت کندہ کروائی گئی اس کا ترجمہ یہ ہے کہ بعد ازاں جب اس محراب کی پچی کاری اور سنگ مرمر میں بعض جگہوں پر دراڑیں پڑ گئیں تو جلالت الملک فہد بن عبدالعزیز آل سعود رحمہ اللہ نے اس کی تجدید کا حکم دیا۔ اللہ تعالیٰ انہیں عزت سے نوازے۔ یہ تجدید 1404 ہجری میں ہوئی۔ تو یہ عبارت جو ہے وہ یہاں پہ اس کی بیک سائڈ پہ، محراب کی بیک سائڈ پہ کندہ ہے، اور جس کو آج بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ تو یہ محراب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف ہے، جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کے نماز کروایا کرتے تھے صحابہ کرام کو۔ صحابہ کی صفیں اس جگہ پہ ہوا کرتی تھیں۔ اس کے بعد جو اگلی محراب ہے جس کا ہم تعارف کروانا چاہ رہے ہیں وہ ہے، اس تصویر میں وہ نظر نہیں آ رہی، اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ وہ محراب موجود تھی۔ اصل میں ہوا یہ تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی کی توسیع کروائی تھی۔ جب انہوں نے توسیع کروائی تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پہ کھڑے ہو کے نماز کروایا کرتے تھے، اور یہاں پہ انہوں نے ایک مقصورہ تعمیر کروایا تھا جس کی وجہ سے یہ ایک باپردہ جگہ بن گئی تھی۔ تو اس کے بعد جب حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے یہ والی محراب بنائی جو محراب نبوی ہے، تو انہوں نے ساتھ ہی یہ والی محراب بھی بنا دی تھی جس کو محراب عثمانی کہا جاتا ہے۔ تو یہ آج بھی جو لوگ سلام کے لیے جاتے ہیں تو اس کو دیکھ سکتے ہیں، بڑی خوبصورت یہ محراب آج بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ جو اگلی محراب ہے جس کا ہم تعارف کروانا چاہ رہے ہیں وہ محراب تہجد ہے۔ جو محراب تہجد ہے وہ میں نے جس طرح پہلے بتایا کہ محراب تہجد یہاں پہ ہے۔ محراب تہجد جو ہے وہ یہاں پہ دوسری تصویر میں اگر ہم دیکھیں تو وہ یہاں پہ موجود ہے۔ اس طرف باب جبریل ہے، تو یہ والی محراب غالباً اب نظر نہیں آتی ہے، اور پہلے جو ہے وہ یہ نظر آیا کرتی تھی، یہاں محراب بنی ہوئی تھی، تصاویر میں موجود ہے۔ یہاں پہ کھڑے ہو کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد، جب سب لوگ چلے جاتے تو یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد پڑھا کرتے تھے۔ یہ اس کو محراب فاطمہ بھی لکھا گیا ہے بعض جگہوں پہ، اور بعض جگہوں پہ اس کو محراب تہجد بھی کہا گیا ہے۔ تو غالباً یا تو محراب تہجد اور محراب فاطمہ ایک ہی جگہ کا نام ہے، یا پھر جو ہے اگر فاصلہ ہوگا تو تھوڑا ہی فاصلہ ہوگا۔ تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز تہجد پڑھتے تو ایک دفعہ اپنے مصلی پہ آتے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو گھر تھا وہ یہاں پہ موجود تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ آتے اور ایک نظر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف دیکھتے، اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ کھڑے ہو کے تہجد ادا کیا کرتے تھے، اور یہاں پہ بھی ایک محراب بنا دی گئی تھی جس کو محراب تہجد کہا جاتا ہے۔ تو اس کے علاوہ چوتھی محراب جس کا ہم تعارف کروانا چاہ رہے ہیں وہ اگر ہم دیکھیں تو میں نے جس طرح بتایا کہ وہ جو چوتھی محراب ہے وہ یہاں پہ ہے، یہاں پہ کر کے ہے اس جگہ پہ۔ اگر جو لوگ ریاض الجنہ میں جائیں وہ یہاں پہ کھڑے ہو کے دیکھیں ممبر نبوی کے پاس، تو ان کو اس سائیڈ پہ جو مغربی سائیڈ ہے یہاں پہ ان کو ایک محراب نظر آئے گی۔ اس کو محراب حنفی کہا جاتا ہے۔ محراب حنفی اس کو کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا، یہاں پہ سب سے پہلے ایک مالکی امام جو ہے وہ ایک زمانے میں نماز کروایا کرتا تھا، اور جب اس کے کچھ سالوں کے بعد، یہ 7ویں صدی کی بات ہے جب جو مالکی امام ہے یہاں پہ نماز کروایا کرتا تھا۔ اس کے بعد جو ہے نا جب مصر میں حکومت چینج ہوئی تو یہاں پہ ایک شافعی امام بھی مقرر کر دیا گیا، وہ بھی الگ اپنی نماز کرواتا تھا یہاں پہ۔ اب جو شوافع ہیں وہ مالکیوں سے پہلے جو ہے فجر کی نماز ادا کرتے ہیں۔ پہلے یہاں پہ شافعی امام نماز کرواتا، اس کے بعد جو اگلا امام ہوتا تھا مالکی وہ یہاں پہ جماعت کرواتا تھا۔ اس کے بعد جب 9ویں صدی ہجری میں جو توغان شیخ ہیں انہوں نے یہاں پہ جو ہے نا محراب بنا دی تھی، اور اس کے بعد جب سلطان سلیمان قانونی کی حکومت آئی تو اس نے اس محراب کی تجدید و تزئین کروائی اور یہاں پہ ایک حنفی امام مقرر کر دیا۔ تو وہ یہاں پہ کھڑے ہو کے حنفی امام بھی جو ہے وہ نماز کروایا کرتا تھا، اور وہ جو امام تھا وہ یہاں پہ کھڑے ہوتا تھا، تو اس لیے اس کو محراب حنفی کہا جاتا ہے۔ اور آج بھی یہ محراب اسی طرح موجود ہے، اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ تو یہ وہ محراب ہیں جو یہاں پہ موجود ہیں، اور یہاں پہ الگ الگ مواقع پہ نماز کروائی گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ نماز کرواتے تھے، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پہ کروایا کرتے تھے، اور تہجد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ پڑھتے تھے، یا یہاں پہ محراب فاطمہ موجود ہے، اور جو ہے جو محراب حنفی ہے وہ یہاں پہ موجود ہے۔